अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। अगर ठीक है तो बस आपसे दरख्वास्त वही है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें, अपने शहर का नाम लिखें और कुछ सवाल है तो वो भी पूछें और इससे बहुत बेहतरी होती है। और जनाब शहबाज शरीफ साहब का कौम से खिताब या आप कह लें कि खिताब जो है वो सुनने में आया और बहुत ज़बरदस्त पूरा सुना मैंने। शहबाज शरीफ साहब का पूरा सुना। इससे पहले जो बातें होती रहीं वो भी मैं बाद में सुनूंगा। तो एक्सीलेंट था जी। और जितना बिजली के कमी मुतवक्को थी वो उतनी ही हुई है। और इसका जो उन्होंने इससे पहले जो आप कह लें कि वजूहात बयान की और सारी चीज़ें तो वो बड़ी बैलेंस्ड थी। किसी किस्म के इंतशार की या बदले की उन्होंने बू नहीं दी, बल्कि उन्होंने बड़ा एक एहतियात का दामन जो था ना वो संभाल के रखा। और वो ये था कि बलूचिस्तान के अंदर जो इस वक्त में खुसूसन जो दहशत गर्दी है और के पी के अंदर जो दहशत गर्दी है और उसके बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर जो एक अफरा तफरी का माहौल है दहशत गर्दी के हवाले से, उसके ऊपर जो उन्होंने कोई बात नहीं की। तो इसका मतलब ये है कि ये वाकई में एक शिफ्ट नज़र आती है कि डिफेंसिव नहीं ऑफेंसिव रहेंगे और डिफेंस जो इंसान अपने हम ऑफेंस में करेंगे, यानी कि दुश्मन को इतना परेशान रखो कि वो कुछ कर ही ना सके। तो उसके लिए हमें बाकायदा कुछ ना कुछ नज़र आएगा। तो जो बिहाइंड जो एक लैंग्वेज होती है ना, वो लैंग्वेज उन्होंने यूज़ किया है कि उसका जिक्र करना भी मुनासिब नहीं समझा। और किसी भी किस्म के फितने की बात नहीं की उन्होंने, सिर्फ तरक्की खुशहाली की बात की। इस्टेब्लिशमेंट के अंदर अभी भी हम सबको पता है कि जो डॉक्ट्राइन है साबिक, जो आप कह लें कि बाजवा डॉक्ट्राइन है, उसकी बड़ी बू है मौजूद और बड़ी ताकत के साथ वो मौजूद है। और जो नेटवर्क है वो अभी तक अपने पैरों पे खड़ा हुआ है और वो बेहतरीन तरीके से वर्क कर रहा है। आप अगर देखेंगे कि लूप होल्स, अगर इमरान रियाज खान पाकिस्तान से जाता है तो वो ऐसे नहीं जाता, वो बड़े तरीक़ेकार के साथ जाता है। और आप ये देखें कि उसके जाने के बाद, पहुंचने के बावजूद ये इतलात आते रहना कि जनाब वो यहीं पे मौजूद है और बातें कर रहा है और वो सब कुछ है, वो गया नहीं है। इस तरह की ये जो दो नंबरी है ये मिली भगत के साथ होती है, ये ऐसे नहीं हो जाती। वगरना बहुत सारे चीज़ें जिनसे ना हमारे सामने होंगी। अब बात आ जाती है जनाब मुआशी जो उन्होंने अहदाफ दिए हैं, बड़े खामोश किस्म के। लेकिन उन्होंने जो अहदाफ दिए हैं वो तो खामोश हैं, लेकिन जो उन्होंने अचीवमेंट्स हैं उसके बारे में बताया और बिल्कुल वजाहत से बताया। अब अगर हम देखें तो दो लैंग्वेजेस अगर हम देखें तो जो मुनीब फारूक साहब इस टाइम में फ्रंट पे खेल रहे हैं, वाडा साहब भी थोड़ा सा बैक पर है, अंसार अब्बासी साहब थोड़ा सा बैक पे है। तो कोई एक आधा ऐसा होता है कि जो क्रीज पर होता है। तो अगर आप देखें तो वो बार बार आकर एक बात करते हैं, मुनीब फारूक साहब की मैं बात कर रहा हूँ कि कोई शक नहीं कि जनाब महंगाई में कमी हुई है और मुआशी हालात, लेकिन अभी तक जो है ना आवाम के हाथ कुछ नहीं आया, लेकिन आ जाएगा। तो ये जो जो लैंग्वेज है ना, ये प्रॉपर भाई लोगों की लैंग्वेज है। वो भाई लोग जो उनसे ना वो हमेशा यही बात करते हैं कि वो समझते हैं कि जो खुद खाए जाओ और दूसरे को गलत खबर देते रहो, तो वो जो गलत खबर होती है ना वो अगला उस पर यकीन रख के चल रहा होता है। और उसमें किसी हद तक वो वॉर स्ट्रेटजी के लिहाज से वो ठीक भी होते हैं, लेकिन हर जगह पे ठीक नहीं होते। अब मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल बताता हूँ जरा। अल्लाह अकबर, माजरत। शहबाज शरीफ साहब ने जो बात की है ना कि जो कमर्शियल जो एक्टिविटीज़ थी उसमें और बिजली की चोरी की मद में, और उन्होंने इशारतन बात कर दी है तो उसके ऊपर वर्क किया जाएगा। इससे हमें ये नज़र आता है कि जो अगले साल की जो एक्सपोर्ट होगी ना वो बहुत बेहतर होगी, बहुत ज़्यादा बेहतर होगी। और जिस तरीके से उन्होंने इज्जत दी है कारोबारी हजरात को, जब ये वापस जाते हैं जाने के बाद अपने चैम्बर्स में बैठते हैं और चैम्बर्स में बैठने के बाद वो एक माहौल क्रिएट करते हैं, तो वो माहौल हमें बता रहा है, यानी कि जो यहाँ का माहौल है वो, और जिस तरीके से इंगेज किया है शहबाज शरीफ साहब ने और उसके बाद
کہ اگلا جو سال ہوگا نا وہ ایکسپورٹ کے حساب سے بہت بہتر ہوگا. جہاں پر انہوں نے ذکر کرنا چاہیے تھا نہیں کیا وہ ہے کہ جو فارن ایکسچینج جو آ رہا ہے پاکستان میں آنے وا، تو اس کے اوپر ابھی تک کوئی پالیسی نہیں ہے. اور یہ زیادتی کی حد تک جو انسان ہے، میں اکیلے ہی اس پہ آواز اٹھاتا رہتا ہوں، بہت تکلیف کے ساتھ اٹھاتا ہوں، لیکن اٹھانی چاہیے. بلکہ ہو سکتا ہے کہ میں جو ہے نا اس پہ اسپیشل ولاگ بھی جو ہے نا شروع کروں، کہ بار بار جس طریقے سے میں ہائیڈ پالیٹکس کی جو سی ہوتی ہے نا اس کے اوپر میں بات کرتا ہوں، اس طریقے سے اس پہ بھی بات کرنی چاہیے کہ جو پاکستان کے اصل ہیروز ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، نہ صرف زبانی کلامی، ان کو باقاعدہ انشورڈ کرنا چاہیے. انشورنس سمجھتے ہیں نا، انشورڈ جیسے بیمہ ہوتا ہے، اس طریقے سے کہ یار کتنا ان کے گلے کاٹے جا رہے ہیں. تو اس کے اوپر میں انشاءاللہ بات کروں گا تفصیل سے، تو وہ زیادہ بہتر رہے گا. اس وقت میں دیکھیں جو اغوانیوں کے بارے میں ہے نا انہوں نے ذکر نہ کر کے بہت بڑا ذکر کیا کہ کوئی گنجائش نہیں ہے. اب جو اطلاعات ہیں وہ بڑی اچھی ہیں کہ بڑے طریقہ کار کے ساتھ ان کو نکالا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے، اور سب کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. جن کے پاس ایک کارڈ ہے، یعنی کہ آپ کہہ لیں عارضی والا، وہ تو ختم ہو چکا ہوا ہے 31 مارچ کو. اور اس کے بعد جو انسان جو یہ مل رہے ہیں، بہت بڑی تعداد ہے جو کہ خود جا رہے ہیں، لیکن بہت ساری تعداد ہے جو کہ وہ کہہ رہی ہے کہ کچھ نہیں ہوتا، خاموش ہو جو. تو ابھی تک کوئی ایسا ایکشن جو انسان ہمارے سامنے بڑا نظر نہیں آ رہا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بڑا ایکشن کرنے کی تیاری کر رہے ہیں. ہاں، جو ایک چھوٹی سی اطلاعات آئی ہیں نا وہ یہ آئی ہیں کہ 9 مئی کے واقعے میں نا پولیس والوں نے لمبی قسم کی دیہڑیاں لگائی ہیں، لوگوں کو پکڑ لیا، بچوں کو بلیک میل کیا، اس کے 2 لاکھ، اس کے 5 لاکھ، جس کی جتنی حیثیت دیکھی اس کے حساب سے بلیک میل کیا. اور پھر ان کو جو ہے نا بہت ساروں کو ناجائز پرچوں میں نام ڈال دیے. اور پھر ہمارا بے رحمانہ قسم کا جو ہے نا یہ عدالتی نظام ہے، اس کو انصاف کا نظام نہیں کہنا چاہیے، یہ ایک جبر کا نظام ہے. تو انصاف کا نظام بھی آ جائے گا، کوشش میں لگے ہوئے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ جس نے پرچہ دے دیا، نام ڈال دیا، کسی کا مستقبل تباہ کر دیا، اس کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہوتی، کوئی سزا نہیں ہوتی، ماں سوائے اس کے کہ اس کی سرزنش ہو جاتی ہے، وہ بھی منہ دکھانے کے لیے. دیٹس اٹ. اس کے علاوہ کوئی نظام نہیں تھا. اگر ہاں جیسے یورپ اور امریکہ میں ہوتا ہے کہ اگر کسی کا نام اس طریقے سے غلط ڈال دیا جائے، غلط ایکشن لے لیا جائے، تو اس آفیسر کی بھی جس نے وہ اس سے بہت برے معاملات کے اندر آتا ہے. ایسا نہیں کہ مطلب ہم یہ جو دیکھتے ہیں کہ اسٹرائکس ہو رہی ہیں یا کچھ ہو رہا ہے یا پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، اس کے اندر مار پیٹ، یہ تو ایکشن گروپ ہوتا ہے، اس کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہوتا، کوئی گنتی نہیں ہوتی. وہاں پہ تو دونوں آمنے سامنے ہوتے ہیں، کسی کے ساتھ زیادتی ہو جاتی ہے دونوں طرف سے. لیکن میں ویسے بات کر رہا ہوں کہ پولیس کا نظام جو تھا نا بڑا معنی خیز ہوتا ہے. تو یہ ہے جی ساری صورتحال. شہباز شریف صاحب نے بڑی گڈ نیوز دی ہیں، اور ایکسپورٹ اب بہتر ہوگی. ایکسپورٹ بہتر ہوگی تو پورے پاکستان کے اندر جو کاروبار ہے نا وہ آٹومیٹک جو انسان نا وہ بہت بڑے سرکل کے اندر آئے گا، اور معاشی ایکٹیویٹیز بہت بڑھیں گی، ہر طرح سے بہتری نظر آئے گی. اور جتنا بڑا یہ بجلی کا جو انہوں نے اعلان کیا نا، مطلب کہہ دینا آسان ہے، 7-7.5 روپے پر یونٹ کے حساب سے. تو اس کے بعد جو ہے نا ہمیں کاروباری ایکٹیویٹیز کے ساتھ ساتھ اور بہت ساری چیزوں میں جو ہے نا بہت بڑا فرق نظر آئے گا. تو یعنی کہ ہر طرح سے بہتری نظر آئے گی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.